भारत की सरजमीन है अजमेर शरीफ में मेरे ख्वाजा गरीब नवाज अभी नए नए आए थे। हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज ने एक खेमा लगाया हुआ था और मेरे ख्वाजा गरीब नवाज असर से मगरिब के दरमियान के वक्त में बहुत ज्यादा रोया करते थे। असर से लेकर मगरिब तक रोते ही रहते थे, गिरिया बतारी करते ही रहते थे। अल्लाह अकबर कबीरा, इतना रोते थे कि आपको रोने की आवाजें बाहर जाया करती थी। लेकिन एक नौजवान अजमेर शरीफ से बाहर गया हुआ था, वो गैर मुस्लिम था, अभी उसने इस्लाम कबूल न किया था, गैर मुस्लिम था, वो बाहर गया हुआ था। लेकिन वो कुछ अरसे के बाद में जब अजमेर शरीफ वापस आया तो वो आया और वो टहलने के लिए उस रास्ते से गुजरा जहां पर मेरे ख्वाजा गरीब नवाज का खेमा लगा हुआ था। उसने देखा कि किसी के रोने की आवाज आ रही है, कोई इतना रो रहा है। अल्लाह अकबर कबीरा, उस नौजवान ने जब देखा तो वो अपनी माँ के पास गया, अपनी माँ से जाकर के पूछता है, ए माँ जरा ये तो बताओ कि वो मुसलमानों का बाबा, मुसलमानों का गुरु, वो क्यों रोता है? वो मैं जब जाता हूँ टहलने के लिए रोजाना, वो मुझे रोता हुआ ही मिलता है। वो असर से लेकर के मगरिब तक रोता ही रहता है। वो जिस वक्त में मैं जाता हूँ वो रोता ही मिलता है। वो क्यों रोता है माँ? तो माँ ने कहा, जब तू ही जाकर के पूछ ले, मुसलमानों का बाबा इतना रोता क्यों है? अल्लाह अकबर कबीरा, जब वो नौजवान आता है मेरे ख्वाजा गरीब नवाज के पास, आकर के कहता है, ए मुसलमानों के बाबा जरा ये तो बताओ तुम इतना क्यों रोते हो, इस वक्त में क्यों रोते हो? मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया, क्या तू वाकई जानना चाहता है कि मैं क्यों रोता हूँ? कहा, हाँ मैं जानना चाहता हूँ। ऐ मुसलमानों के बाबा मुझे बताओ आप इतना क्यों रोते हैं, क्या वजह है आपके रोने की? अल्लाह अकबर कबीरा, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया कि मेरे रोने की वजह यह है कि मैं इस वक्त में इसलिए रोता हूँ कि मैंने एक मुद्दत, एक अरसा मैंने अपने पीरो मुर्शिद के साथ गुजारा है। मैं एक मुद्दत, एक अरसा मैंने अपने पीरो मुर्शिद के साथ गुजारा है। मुझे अपने मुर्शिद की याद तड़पाती है, मुझे उनकी याद तड़पाती है। अल्लाह अल्लाह, जब इतना कहा था तो नौजवान ने कहा, अच्छा मैंने तो सुना था कि कोई जब किसी को तकलीफ पहुंचती है जब रोता है, जब किसी को कोई दर्द होता है जब रोता है। ये मोहब्बत में रोना कैसा है? ये मोहब्बत में भी क्या रोना आता है? अल्लाह अकबर कबीरा, जब इतना कहा था नौजवान ने, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया, हाँ मोहब्बत में भी रोना आता है, मोहब्बत भी रुलाती है। तो नौजवान ने कहा, तब तो फिर मुझे भी रोना है, मैं भी रोना चाहता हूँ। नौजवान ने कहा, मैं भी रोना चाहता हूँ। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया, अच्छा तू भी रोना चाहता है, मोहब्बत में रोना कैसा होता है? तो सुन, मेरी दो शर्तें हैं, तू पहले मुसलमान हो जा फिर मेरा मुरीद बन जा, पहले मुसलमान हो जा फिर मेरा मुरीद बन जा। अल्लाह अकबर कबीरा, जब इतना इरशाद फरमाया मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने, अब वो मुसलमान हो गया, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज का मुरीद बन गया। तो अब ख्वाजा गरीब नवाज के साथ ही उसका खाना पीना हो रहा है, उठना बैठना ख्वाजा गरीब नवाज के साथ, सहरी के वक्त में भी ख्वाजा गरीब नवाज के साथ, खाने के वक्त में भी ख्वाजा गरीब नवाज के साथ, फजर के वक्त में भी ख्वाजा गरीब नवाज के साथ। यानी कि उसका पूरा दिन और पूरी रात ख्वाजा गरीब नवाज के साथ गुजरने लगी। जब एक अरसा गुजर गया तो वो नौजवान जब एक अरसा मेरे ख्वाजा गरीब नवाज के पास गुजार लेता है, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया, अब तेरे लिए 3 दिन की छुट्टियां हैं, अब तू घर जा सकता है, 3 दिन तू अपने घर जा सकता है, अब तेरे लिए 3 दिन की छुट्टियां हैं, तू अपने घर चला जा। वो नौजवान कहता है, ठीक है कोई बात नहीं है, कोई इशू ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, 3 दिन ही की तो बात है, कोई बात नहीं, मैं 3 दिन घर गुजार लूंगा। लेकिन जब वो चला गया, घर जब गया, जब रात का वक्त आया, रात हुई तो वो नौजवान, उस नौजवान को कुछ तकलीफ हो रही थी, दर्द महसूस हो रहा था, वो कुछ सह नहीं पा रहा था, न खाना खा पा रहा था, खाना भी नहीं खाया। वो नौजवान जो 3 रोटियां रात को खाता था, अब वो एक लुकमा भी नहीं खा पा रहा है। क्या दर्द महसूस हो रहा है, अब उसे कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा है। अल्लाह अकबर कबीरा, वो नौजवान अब उसे कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा है। जब रात आधी गुजर गई, रात का एक पहर गुजर गया, तो वो नौजवान ऊपर छत पर टहलने के लिए चला जाता है। उसकी माँ ने देखा कि आधी रात हो रही है, मेरा बेटा छत पर चला गया। जब छत पर माँ ने जाकर के देखा, माँ जाकर के पूछती है, बेटा तुझे नींद नहीं आ रही? माँ से कहता है, हाँ माँ मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे किसी की याद तड़पा रही है, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे किसी की मोहब्बत तड़पा रही है, मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, मेरा दिल नहीं लग रहा है कहीं भी, ना नीचे दिल लग रहा है ना ऊपर दिल लग रहा है। उसने अपनी माँ से कहा, माँ तू ऐसा कर, तू चली जा। जब चली गई, माँ चली गई, जब सहरी का वक्त हुआ, वो सहरी के वक्त में उठा तो उसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। अब उसे रोना आ जाता है, वो याद में रोने लगता है मेरे ख्वाजा गरीब नवाज की। अब उसे मोहब्बत तड़पा रही थी। जब वो जाता है, जब वो रोने लगता है, अल्लाह अकबर कबीरा, जब वो रोने लगता है तो वो अपनी माँ से कहता है, माँ अब तो मेरे ख्वाजा गरीब नवाज के पास चली जा, मेरे पीरो मुर्शिद के पास चली जा, अब मैं नहीं जी सकता, अब मैं उनकी जुदाई में बर्दाश्त नहीं कर सकता, अब मुझसे नहीं रहा जा सकता। माँ जाती है दौड़ी दौड़ी, ख्वाजा गरीब
غریب نواز کے پاس میں جاتی ہے اور جا کر کے کہتی ہے اے مسلمانوں کے بابا تم پتہ نہیں مجھے کہ تم نے میرے بیٹے کو کیا دے دیا ہے، اے مسلمانوں کے بابا مجھے پتہ نہیں کہ تم نے میرے بیٹے کو کیا دے دیا ہے، مجھے تمہارا تعلق پتہ نہیں چلتا، مجھے تمہارے رشتے کا پتہ نہیں ہے، تم نے میرے بیٹے سے کون سا رشتہ بنا لیا ہے، لیکن وہ اب تمہاری جدائی برداشت نہیں کر پاتا۔ میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا کہ ابھی اسے آنے کی اجازت نہیں ہے، ابھی اسے آنے کی اجازت نہیں ہے، ابھی میں اسے اجازت نہیں دے سکتا، ابھی اس کا ٹائم پورا نہیں ہوا ہے۔ ماں چلی جاتی ہے، واپس چلی جاتی ہے، بیٹا زارو قطار رو رہا ہے، آنکھیں اشکبار ہیں۔ اللہ اللہ، جب بیٹا رو رہا تھا ماں نے آ کر کے کہا کہ وہ ابھی آنے کی اجازت نہیں دیتے۔ بیٹا کہتا ہے ماں دوبارہ چلی جا، اگر تو اپنے بیٹے کو زندہ دیکھنا چاہتی ہے تو ماں میرے پیر و مرشد کو منا لے، راضی کر لے، ورنہ تیرا بیٹا اب زندہ نہیں رہ سکتا، اب جدائی برداشت نہیں کر سکتا، تیرا بیٹا مر جائے گا، ماں تیرا بیٹا مر جائے گا، اگر زندہ دیکھنا چاہتی ہے تو میرے پیر و مرشد کو منا لے۔ ماں دوڑی دوڑی جاتی ہے خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں اور جا کر کے کہتی ہے اے مسلمانوں کے بابا، میرے بیٹے کے پیر و مرشد، تم میرے بیٹے سے راضی ہو جاؤ، اسے آنے کی اجازت دے دو، وہ اب جدائی برداشت نہیں کر پاتا، وہ کہتا کہ وہ مر جائے گا، آپ کی محبت اس کو تڑپا رہی ہے، میں آپ کا رشتہ نہیں سمجھ پا رہی ہوں، لیکن وہ مر جائے گا، میری تمنا ہے میں اسے زندہ دیکھنا چاہتی ہوں۔ خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا اچھا تیری تمنا ہے، چل میں نے بات رکھ لی ہے، تیری تمنا مان لی ہے، جا اب اسے آنے کی اجازت ہے تو اسے بھیج دے۔ اللہ اللہ، جب آنے کی اجازت دے دی نوجوان دوڑا دوڑا میرے خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں آتا ہے اور آ کر کے واسطے پر کھڑا ہو جاتا ہے۔ میرے خواجہ غریب نواز اس وقت اپنے مریدوں کو درس دے رہے تھے، ایک مجمع لگا ہوا تھا، محفل لگی ہوئی تھی، خواجہ غریب نواز درس دے رہے تھے، وہ نوجوان آ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے اور نوجوان وہ میرے خواجہ غریب نواز کے چہرے کو دیکھنے لگتا ہے۔ اب دیکھ رہا ہے، میرے خواجہ غریب نواز کی نظر اٹھتی ہے، اس کے چہرے پر پڑتی ہے، اب خواجہ غریب نواز بھی دیکھ رہے ہیں، وہ نوجوان بھی دیکھ رہا ہے، اللہ اکبر کبیرہ، وہ نوجوان بھی دیکھ رہا ہے، خواجہ غریب نواز بھی دیکھ رہے ہیں۔ اللہ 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 اللہ، میرے خواجہ غریب نواز نے جب آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کے دیکھا تو آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کے باتیں کی، کہا نوجوان اب پتہ چلا محبت میں رونا کیسا ہوتا ہے، پتہ چلا جدائی میں رونا کیسا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، رو رو کر کے گریہ وزاری کر کر کے دوڑتا ہوا میرے خواجہ غریب نواز کے قدموں میں گر جاتا ہے اور جا کر کے کہتا ہے اب مجھے رونے کا مزہ آ گیا ہے، اب مجھے رونے کا مزہ آ گیا ہے۔ میرے خواجہ غریب نواز بھی رو رہے ہیں اور وہ نوجوان بھی رو رہا ہے، صرف وہ نوجوان نہیں رو رہا بلکہ سارے مرید بھی رو رہے ہیں، پوری محفل رو رہی ہے۔ اللہ اللہ، جب میرے خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں وہ قدموں میں پڑا تھا تو میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا اچھا یہ تو بتا کہ تو نے رات کھانا کھایا تھا؟ نوجوان کہتا ہے نہیں میں نے کھانا نہیں کھایا تھا۔ تو میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا رات کھانا میں نے بھی نہیں کھایا تھا۔ اللہ اللہ، کیا شان ہے میرے خواجہ غریب نواز کی۔ میرے خواجہ غریب نواز پھر ارشاد فرماتے ہیں اچھا یہ تو بتا کیا تو رات سویا تھا، کہ تجھے نیند آئی تھی رات؟ وہ کہتا ہے نہیں میں نہیں سویا تھا۔ میرے خواجہ غریب نواز نے ارشاد فرمایا تھا رات آنکھ میری بھی نہیں لگی تھی۔ کیا شان ہے میرے خواجہ غریب نواز کی۔ اب سب رو رہے ہیں اور رو رہے ہیں، میرے خواجہ غریب نواز کی کیا شان ہے۔ ارے رونے والوں کا مقام یہ ہے کہ جب وہ رونے پہ آ جاتے ہیں تو دریا ہی بہا دیتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ، اور یہ پیر و مرشد کی یاد میں رونا ہوتا ہے۔ اور میرے خواجہ غریب نواز اپنے مریدوں سے بھی اتنی محبت کرتے تھے کہ وہ خود بھی روتے تھے۔